बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज़ाद कश्मीर में मौजूदा असम्बली अपनी 5 साला मुद्दत मुकम्मल कर रही है। इस असम्बली की मुद्दत की तकमील के बाद क्या बरवक्त इंतखाबात हो पाएंगे या नहीं, ये एक अहम नुक्ता है जिस पे आज़ाद कश्मीर में अवामी हूँ, सियासी हूँ या संजीदा हल्के हूँ, हर एक की नज़र है। दूसरी जानिब आज़ाद कश्मीर की हुकूमत बिलखुसूस जिसकी ज़िम्मेदारी है कि वो अपनी मुद्दत की तकमील के बाद नई असम्बली के इंतखाब के लिए बरवक्त, शफ़ाफ और गैर जानबदाराना इंतखाबात के इनेकाद के लिए वो माहौल साज़गार करती है और बिलखुसूस उसके लिए इंतज़ामात मौजूदा हुकूमत की ज़िम्मेदारी होती है। फिर मुस्लिम लीग नून के टिकट का फ़ैसला तकरीबन हो चुका है तमाम हलकों से। सिर्फ चंद हलके ऐसे हैं जहाँ इस वक़्त तक टिकटों का फ़ैसला पेंडिंग रखा गया है, जहाँ कुछ तनाज़े हैं या कुछ नए लोगों के शामिल होने के हवाले से उम्मीद की जा रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रजिस्ट्रेशन का मामला इस वक़्त तक इलेक्शन कमीशन में पेंडिंग है और ये सवालात भी उठाए जा रहे हैं कि क्या आज़ाद कश्मीर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बतौर जमात इंतखाबात में जाएगी या नहीं। ये 3-4 अहम नुकात हैं जिस हवाले से हमारे पास जो ख़बरें हैं या ज़राए हैं हम आपके सामने गुफ्तगू रखेंगे। सबसे पहले इलेक्शन कमीशन के हवाले से ये ख़बरें हैं कि इलेक्शन कमीशन इस वक़्त तक मुकम्मल खामोश है और उसने इंतखाबात के शेड्यूल के हवाले से किसी किस्म की कोई प्रेस रिलीज़ या कोई ग्रीन सिग्नल अभी तक नहीं दिया। इंतखाबी शेड्यूल जारी करने से पहले जो सबसे अहम नुक्ता होता है, जो सबसे अहम बात है, वो है वोटर फ़हरिस्तें। आज़ाद कश्मीर में जो इस वक़्त तक वोटर फ़हरिस्तें सामने आई हैं इलेक्शन कमीशन की जानिब से, उन वोटर फ़हरिस्तों पे इस वक़्त तक भरपूर और संगीन इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। सबसे अहम नुक्ता है जिस हवाले से सबसे बड़ी बेज़ाब्तगियों का इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि इन वोटर फ़हरिस्तों में जिस अंदाज़ में और जिस लेवल की बेज़ाब्तगियाँ की गई हैं, शायद आने वाले इंतखाबात पे को शफ़ाफ़ या उन्हें गैर जानबदार करार देना मुमकिन ना हो। इन वोटर फ़हरिस्तों के हवाले से जो संगीन इल्ज़ामात हैं वो ये हैं कि वोटर फ़हरिस्तों में किसी एक पोलिंग स्टेशन से दूसरे पोलिंग स्टेशन पर वोटर को मुंतकिल नहीं किया गया, बल्कि एक हलके से दूसरे हलके या एक ज़िले से दूसरे हलके में भी मुतअद्दिद वोटरों को मुंतकिल किया गया है, जो कि इंतखाबी शेड्यूल से कबल ही इंतखाबात के ऊपर एक बड़ा सवालिया निशान है कि क्या ये जानबदार और शफ़ाफ इंतखाबात हो पाएंगे या नहीं। ये सारी ज़िम्मेदारी चूँकि इलेक्शन कमीशन की है और इलेक्शन कमीशन आज़ाद कश्मीर की ब्यूरोक्रेसी और इंतज़ामिया के साथ मिलकर वोटर फ़हरिस्तें मुरतब करता है, लेकिन अभी तक इलेक्शन कमीशन की जानिब से इन इल्ज़ामात के हवाले से किसी किस्म की कोई वज़ाहत पेश नहीं की गई, कोई वज़ाहती बयान सामने नहीं आया, बल्कि ज़रा ये भी कह रहे हैं कि नादरा की जानिब से ये वोटर फ़हरिस्तें इलेक्शन कमीशन को थमाई गई हैं और जानबूझकर इन बेज़ाब्तगियों को सामने लाया गया है और वक्त इतना कम है कि ये इतने बड़े पैमाने पे ये गलतियाँ मौजूद हैं कि शायद इन गलतियों को आने वाले इंतखाबात जो अगर वो जून या जुलाई में उनका इनेकाद होता है तो उस वक़्त तक मुमकिन ना हो पाए, और अगर इंतखाबात हो जाते हैं और उस वक़्त तक ये गलतियाँ और ये बड़ी बेज़ाब्तगियाँ दुरुस्त नहीं की जाती, तो फिर सवाल ये है कि इन इंतखाबात में शामिल होने वाली जमातें और बिलखुसूस जो आने वाली हुकूमत बनाने वाली जमात है, उसके पास क्या इखलाकी, उसूली और कानूनी जवाज़ होगा कि वो इतने बड़े पैमाने पर मुतनाज़ा वोटर फ़हरिस्तों की मौजूदगी में होने वाले इंतखाबात के बाद हुकूमत में आती है। दूसरी जानब मौजूदा हुकूमत जो पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, अगरचे ये असम्बली का 5 साला जो दौरानिया था वो इंतहाई शिद्दत और कशीदा सूरत हाल में रहा है। बिलखुसूस जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी का एहतजाज पे दर पे जो 3-4 एहतजाज हुए, लॉन्ग मार्च हुए, और बिलखुसूस अवामी एक्शन कमेटी ने 9 जून की कॉल दे रखी है और इस 9 जून की कॉल के बाद क्या इंतखाबात हो पाएंगे या नहीं, ये सवाल भी गर्दिश कर रहा है। और कुछ हलकों का ये भी कहना है कि शायद ये इंतखाबात बरवक्त ना हो पाएँ और इन्हें मज़ीद इंतखाबात में ताख़ीर के लिए या इन्हें डिले करने के लिए न सिर्फ मौजूदा हुकूमत बल्कि दीगर हलकों की तरफ से भी कोशिश की जा रही है। इस हवाले से बहुत सारे नुकात उठाए जा रहे हैं और ये बात भी सामने आ रही है कि शायद अवामी एक्शन कमेटी के एहतजाज को जवाज़ बनाकर या अवामी एक्शन कमेटी की 9 जून की कॉल
اس کو سامنے رکھ کر 9 جون کے بعد کے حالات شاید ایسے نہ رہیں کہ وہ انتخابات کے حوالے سے سازگار ہوں اور آزاد کشمیر میں انتخابات ممکن ہو پائیں۔ لیکن یہ کہنا قبل از وقت ہے، بہرحال انتخابی شیڈول کے بعد ہی یہ کوئی حتمی بات سامنے آ سکتی ہے، یا اگر انتخابی شیڈول جاری نہیں ہوتا اور 9 جون کی کال اور اس کا احتجاج شروع ہو جاتا ہے تو پھر اس کے بعد کے حالات کا شاید تجزیہ کرنا مشکل ہو جائے۔ اس حوالے سے بہت سے حلقوں کے کو یہ خطرہ بھی ہے کہ آزاد کشمیر کا جو موجودہ حکومتی سیٹ اپ ہے، ریاستی جو نظام ہے، شاید اس نظام کو کنٹرول کرنے کے لیے کسی انتخابی یا کسی سیاسی حکومت کے بجائے کسی اور سیٹ اپ کا جواز پیش کر دیا جائے اور اس احتجاج کی بنیاد پر اس سارے نظام کو لپیٹ کر وہ سیٹ اپ آزاد کشمیر میں امپوز کر دیا جائے۔ دوسری جانب اگر آپ دیکھتے ہیں تو جہاں انتخابی شیڈول کی طرف سب کی نظریں ہیں اور الیکشن کمیشن بالکل خاموش ایک ادارہ بنا ہوا ہے اور وہ انتخابی شیڈول جاری کرنے کے بجائے اس وقت تک جو ہماری اطلاعات ہیں کہ وہ موجودہ حکومت جس کے ساتھ مل کر جس کی اخلاقی اور آئینی ذمہ داری ہے کہ وہ انتخابات کو یقینی بناتی ہے اور الیکشن کمیشن کو تمام انتظامی ہوں یا مالی ضروریات پوری کر کے تمام اختیارات الیکشن کمیشن کو سونپ دیے جاتے ہیں۔ لیکن اس سب کے برعکس آزاد کشمیر کی حکومت وزیر اعظم فیصل راٹھور کی قیادت میں ایک طرف گزشتہ روز جو جاری ہونے والا نوٹیفیکیشن ہے جس میں آزاد کشمیر میں ایک نئے تعلیمی پیکج کی منظوری دی گئی ہے اور ایک پوسٹ بجٹ یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک ضمنی بجٹ کی منظوری دی گئی ہے، جو حالانکہ آنے والے جون میں نئی حکومت یا جولائی میں نئی حکومت کو بجٹ پیش کرنا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے ایک تعلیمی پیکج اور دیگر محکموں میں بالخصوص شاہراہات اور محکمہ لوکل گورنمنٹ کے منصوبوں پہ ہماری اطلاع کے مطابق موجودہ بیوروکریسی اور موجودہ جو انتظامیہ ہے اس کے ساتھ مل کر حکومت ایسے منصوبوں پر عمل کر رہی ہے اور اس پہ پیپر ورک جاری ہے، جس کی وجہ سے حکومت چاہتی ہے کہ آنے والے وقت میں، آنے والے دنوں میں یا انتخابات میں اور انتخابات کے فوری بعد اس سارے فیصلوں اور منصوبوں سے فائدہ اٹھایا جا سکے۔ اب حکومت کے پاس کوئی اخلاقی، آئینی یا اصولی جواز نہیں ہے کہ وہ انتخابات کے بالکل قریب آ کے اس طرح کے بڑے منصوبے جو پچھلے اس سال کے بجٹ میں بھی موجود نہیں تھے وہ ایمرجنسی میں منظور کر کے ان پہ ورک کر کے پھر سیاسی رشوت کے طور پہ اپنے اپنے حلقوں میں، مختلف حلقوں میں ایم ایل ایز اور وزراء اپنے اپنے خصوصی جو ان کے لوگ ہیں، جو ان کے ساتھ سیاسی طور پہ چلنے والے لوگ ہیں، ان کے درمیان ریوڑیوں کی طرح یہ چاہے ملازمتیں ہوں یا منصوبے ہوں یا سکیمیں ہوں بانٹنے کے لیے یہ جتنا بھی کھیل ترتیب دیا جا رہا ہے، اس کا فائدہ اس ریاست کے بجائے پیپلز پارٹی کو تو ہو سکتا ہے، لیکن اس ریاست کو ہمیں نظر نہیں آ رہا۔ جہاں پیپلز پارٹی کی ہمارے ذرا یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ موجودہ حکومت یہ چاہتی ہے کہ انتخابی شیڈول میں تھوڑی تاخیر ہو، اسی وجہ سے 9 مئی کو انتخابی شیڈول میں سامنے آنا تھا، لیکن 9 مئی کو بھی انتخابی شیڈول جاری نہ ہو سکا، پھر 16 مئی کی بات کی گئی، لیکن لگتا یہ ہے کہ کل 16 مئی کو بھی انتخابی شیڈول شاید جاری نہ ہو سکے۔ پھر یہ بات بھی سامنے آ رہی ہے کہ مئی کے آخری ہفتے میں شاید انتخابی شیڈول کا اعلان کر دیا جائے اور جولائی کے درمیانے عشرے میں انتخابات کے حوالے سے کسی دن کا فیصلہ کیا جائے۔ لیکن لگتا یہ ہے کہ موجودہ حکومت جن منصوبوں پہ کام کر رہی ہے، اور اندرون خانہ اگر آپ مظفر آباد جائیں تو اس وقت تمام بیوروکریسی آپ کو دفاتر میں نظر نہیں آئے گی، سیکٹریز ہوں، محکمہ جات کے ڈائریکٹریٹ میں لوگ بیٹھے ہوں، وہ سارے لوگ حکومت کے وزراء ہوں، وہ سارے ایک مخصوص دفاتر میں بیٹھے ہوئے ان منصوبوں پہ کام کر رہے ہیں، جن منصوبوں کے ذریعے پیپلز پارٹی کے وزراء اور ایم ایل اے موجودہ حکومت میں اپنے لوگوں کو بھرتی کرنے اور پھر یہ 2 ارب 97 کروڑ کا جو تعلیمی پیکج منظور کیا گیا ہے، اس پیکج کے تحت وہ اپنے منظور نظر لوگوں کو ایڈجسٹ کرنے، پھر اپنے خاص لوگوں کی سفارشات کے بنیاد پہ جو ادارے
قائم ہونے ہیں یا پرانے اداروں میں لوگوں کو وہاں ملازمتیں دینے، وہاں ایڈاک بھرتی کرنے، یا پھر وہاں اگر کوئی ترقیاتی پیکیجز ہوں جن میں عمارتیں ہیں یا دیگر کوئی ایسے منصوبے ہیں تو وہ اپنے ہی لوگوں کو ٹھیکوں کی صورت میں دینے کے لیے یہ سارا ہوم ورک تیار کیا جا رہا ہے۔ اس سارے کام کو مکمل کرنے کے لیے پیپلز پارٹی کی حکومت چاہتی ہے کہ انتخابات بر وقت نہ ہوں یا یہ انتخابی شیڈول فوری جاری نہ کیا جائے تاکہ یہ ان کا جو ہوم ورک ہے اور یہ پیپر ورک مکمل ہو جائے۔ اب اس میں بیوروکریسی کس حد تک حکومت کا ساتھ دے رہی ہے یا حکومت بیوروکریسی کو اپنے ساتھ ملا کے بیوروکریسی کو کیا گل کھلا رہی ہے، یہ اس حوالے سے ابھی تک تو کوئی اطلاعات سامنے نہیں آ رہی، لیکن آنے والے دنوں میں یہ سارا جو کچا چٹھا ہے جو مظفر آباد کے ایوانوں میں اس وقت یہ جو سارا ترتیب دیا جا رہا ہے یہ آنے والے دنوں میں سامنے تو آ جائے گا، لیکن لگتا یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اتنی جلدی میں ہے اور موجودہ حکومت کہ شاید اسے یہ یقین نہیں ہے کہ انتخابات کے بعد انہی کی حکومت ہوگی اور پھر آنے والی حکومت میں منصوبوں کو مزید ترتیب کے ساتھ، مزید منصوبہ بندی کے ساتھ اور مزید ریاست کے مختلف علاقوں کی ضرورت کی بنیاد پہ ترتیب دے سکیں۔ لگتا یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی موجودہ حکومت اتنی جلدی میں ہے کہ اس کو آنے والے ان انتخابات کے بعد حکومت نظر نہیں آ رہی۔ پھر دوسری جانب ہم بات کریں گے کہ مسلم لیگ نون کے ٹکٹوں کے حوالے سے یہ انتخابی شیڈول سے پہلے ہی ہماری اطلاع کے مطابق جو لاہور میں میاں نواز شریف صاحب کی زیر صدارت اجلاس ہوا تھا پارلیمانی بورڈ کا، اس میں بہت سارے حلقوں کے ٹکٹ فائنل کر لیے گئے تھے، لیکن پھر ایک کمیٹی رانا ثناء اللہ صاحب کی سربراہی میں بنائی گئی تھی کہ جن حلقوں میں کچھ تنازع تھے یا کچھ لوگوں کی مسلم لیگ نون میں شمولیت متوقع تھی، وہاں کے ٹکٹوں کے حوالے سے اس کمیٹی نے مزید فیصلے کرنے تھے اور اجلاس کرنا تھا۔ اس کمیٹی کا بھی ایک اجلاس گزشتہ روز اسلام آباد میں منعقد ہوا اور اس میں مزید کچھ حلقوں کے جو ٹکٹ پہلے پینڈنگ کیے گئے تھے، جس میں بالخصوص چڑھوئی ہے یا اسی طرح چکسواری کا ٹکٹ تھا، پھر ایک دو اور حلقوں کے ٹکٹ تھے، ان کے فیصلے ہو چکے ہیں۔ اب چند صرف حلقوں کے ٹکٹ کے فیصلے مزید رہ گئے ہیں اور پینڈنگ ہیں، جس طرح ڈڈیال ہے، پھر اسی طرح سمانی ہے، پھر اسی طرح عباس پور کا ایک حلقہ ہے اور کوٹلی کا بھی ایک حلقہ ہے جس میں ابھی تک ٹکٹ کا فیصلہ نہیں ہوا اور وہ پینڈنگ ہے۔ باقی تقریباً 90% حلقے ایسے ہیں مسلم لیگ نون کے جن میں ٹکٹوں کے فیصلے ہو چکے ہیں اور ان کا اعلان ہونا باقی ہے۔ اس حوالے سے مسلم لیگ نون نے پہلی بار روایت سے ہٹ کے 2011 ہو، 2016 ہو یا 2021 ہو، اس حوالے سے مسلم لیگ نون پہ یہ بات ضرور الزام لگا رہا ہے، کارکنان کی طرف سے یہ شکایات رہی ہیں کہ مسلم لیگ نون اپنے ٹکٹوں کا فیصلہ بر وقت نہیں کرتی رہی، جس کی وجہ سے بہت سے حلقوں میں مسلم لیگ نون کے امیدواروں کو مشکلات رہیں، وہ اپنے ناراض لوگوں کو منانے میں ان کو اتنا وقت نہیں مل سکا، جس کی وجہ سے مسلم لیگ نون کو بہت سے حلقوں میں نقصان اٹھانا پڑتا تھا۔ لیکن ابھی مسلم لیگ نون نے بر وقت کام کیا اور اس حوالے سے آزاد کشمیر کی جو مسلم لیگ کی موجودہ قیادت ہے ان کا یہ کردار رہا ہے کہ انہوں نے اس مرتبہ بر وقت ٹکٹوں کی درخواستیں وصول کی، پھر بر وقت انٹرویوز لیے، پھر سفارشات مرتب کی اور پارلیمانی بورڈ تک پہنچائی، پھر پارلیمانی بورڈ کا بر وقت فیصلہ ہوا، بر وقت اجلاس ہوا اور انہوں نے فیصلے بھی کیے۔ اب چند حلقوں کے ٹکٹ پینڈنگ ہیں اور لگتا یہ ہے کہ مرکزی قیادت اور مسلم لیگ آزاد کشمیر کی قیادت کی مداخلت کی وجہ سے یقیناً یہ فیصلے بھی جلدی ہو جائیں گے۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کی رجسٹریشن کا معاملہ ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے 2021 کا انتخاب بطور جماعت لڑا اور سب سے زیادہ نشستیں حاصل کی اور حکومت بنائی، اور اسی پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے بہت سے لوگ ہیں جنہوں نے پہلے وزیر اعظم کے خلاف بھی عدم اعتماد کیا، پھر دوسرے وزیر اعظم کے خلاف بھی عدم اعتماد کیا، پھر تیسرے وزیر اعظم کے خلاف بھی عدم اعتماد کے بعد پھر پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت آزاد کشمیر میں معرض وجود میں آئی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی رجسٹریشن کا جو کیس اس وقت الیکشن کمیشن میں پڑا ہوا ہے اور ابھی تک الیکشن کمیشن نے بار بار تحریک انصاف کے لوگوں کی طرف سے رابطہ کرنے کے باوجود اور تاریخیں دینے کے باوجود ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ ذرائع یہ کہہ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی رجسٹریشن کے حوالے سے تحریک انصاف کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے، اور لگتا یہ ہے کہ تحریک انصاف کو بطور جماعت انتخابات میں حصہ لینے کے لیے اس طرح کا سازگار ماحول نہ مل سکے۔ اگر تحریک انصاف کو
बरवक्त इंतखाबात के शेड्यूल से पहले बतौर जमात रजिस्ट्रेशन नहीं की जाती और बतौर जमात उसको ये इजाज़त नहीं मिलती कि वो इंतखाबात में एक पार्टी के तौर पर उतरे, तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्या लायामल होगा बतौर जमात, वो क्या फ़ैसला करते हैं, उनका किरदार क्या होगा, फिर वो आज़ाद कश्मीर में आने वाले इंतखाबात के हवाले से क्या हिकमत अमली अपनी मुरतब करते हैं। इस वाले से तहरीक इंसाफ ने भी अपने जो उनके टिकट के उम्मीदवार हैं, चाहे वो मीरपुर डिवीज़न के हैं, मुज़फ़्फ़राबाद डिवीज़न के हैं या पुंछ डिवीज़न, इन तीनों डिवीज़न्स में से और फिर महाजरीन पाकिस्तान की जो 12 नशिस्तें हैं, उन लोगों से जो टिकट की दरख्वास्तें हैं वो तो वसूल कर ली हैं, लेकिन अब इन तीनों डिवीज़न से इंटरव्यू का सिलसिला जो वो शुरू होने जा रहा है। और लगता ये है कि अगर तहरीक इंसाफ बतौर जमात इंतखाबात में न उतरी तो फिर तहरीक इंसाफ का अगला लायामल क्या होगा, इस हवाले से हमें इंतज़ार है कि वो बतौर जमात क्या फ़ैसला करते हैं। दूसरी जानब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में उस तरह से टिकटों की तकसीम के हवाले से कोई बड़े पैमाने पे इख्तलाफ तो नहीं है। बहुत से उनके हलके, ज़्यादातर हलके ऐसे हैं जहाँ पहले से फाइनल उम्मीदवार मौजूद हैं, जिनके नाम पहले से ही फैसला शुन हैं और वो इंतखाबात लड़ चुके हैं, बड़ी शख्सियात हैं। चंद हलके ऐसे हैं कि जहां पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास इस तरह के उम्मीदवार नहीं हैं कि वो उनको डायरेक्ट अभी से फैसला कर ले। बहरहाल एक ये रवायती सियासी मामला है या जमातों का एक प्रोसीजर है जिसको पूरा करना पड़ता है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी आज 10 रुकनी पार्लिमानी बोर्ड का ऐलान किया है मोहतरमा फरियाल तारपुर साहिबा की सरबराही में, और उसमें तकरीबन चौधरी रियाज जो आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कश्मीर उमूर के हवाले से एक मुतर्रक नाम है पीपल्स पार्टी का, वो शामिल हैं। बाकी तकरीबन आज़ाद कश्मीर से 8 नाम ऐसे हैं जिनमें चौधरी यासीन, सरदार याकूब, चौधरी लतीफ़ अकबर, फैसल राठौर, चौधरी परवेज़ अशरफ और दीगर नाम हैं जो इस पार्लिमानी बोर्ड का हिस्सा हैं। और लगता यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को शायद टिकटों की तकसीम के हवाले से कोई बड़ी मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ेगा या पीपल्स पार्टी को मुख्तलिफ हलकों में उस तरह से इख्तलाफात का सामना नहीं करना पड़ेगा। अब ये 4-5 ऐसे नुकात थे जो आपके सामने रखे हैं। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रजिस्ट्रेशन हो या मौजूदा हुकूमत इंतखाबात को बरवक्त कराने या उसके डिले करने के लिए जो मौजूदा हुकूमत की कोशिशें हैं वो कितनी कामयाब होती हैं। इसी तरह इलेक्शन कमीशन इंतखाबी शेड्यूल का बरवक्त ऐलान कर पाता है या नहीं, या फिर इलेक्शन कमीशन के ऊपर जो सवालात या एतराज़ात उठाए जा रहे हैं बिलखुसूस वोटर फहरिस्तों के हवाले से, वो इलेक्शन कमीशन बरवक्त दूर कर पाता है इन एतराज़ात को या नहीं, ये आने वाले 3-4 हफ्तों में पता चल जाएगा। लेकिन लगता यह है कि जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के जो 9 जून की कॉल है, फिर उसके जो इस्लामाबाद में पाकिस्तान की वफाक की हुकूमत की एक कमेटी है और आज़ाद कश्मीर की हुकूमत के जो अरकान भी उसमें शामिल हैं, इनके दरमियान जो मुज़ाकरात हैं, लगता यह है कि पे दर पे उनकी नशिस्तों की वजह से कुछ शायद ब्रेक थ्रू सामने आ जाए और इंतखाबी शेड्यूल का बरवक्त हमें ऐलान होता हुआ नज़र आए। लेकिन क्या ये इंतखाबी शेड्यूल बरवक्त उसका ऐलान हो पाएगा या नहीं, ये मौजूदा हुकूमत इंतखाबात को डिले कर पाएगी या नहीं, या मुस्लिम लीग नून की जिसकी ख्वाहिश है कि बरवक्त इंतखाबी शेड्यूल का ऐलान हो और जल्द अज जल्द इंतखाबात हों, क्या मुस्लिम लीग नून अपने इस कोशिश में कामयाब हो पाएगी या नहीं, या आने वाले चंद दिनों में ये सूरत हाल वाज़ह हो जाएगी। फिर इस इंतखाबात के हवाले से जितने भी मुकम्मल सूरत हाल है आज़ाद कश्मीर भर की मुख्तलिफ हलकों के हवाले से, फिर हर हलके में मुख्तलिफ पार्टियों की क्या सूरत हाल है, किसका टिकट मिलने वाला है और किसके टिकट के हवाले से ज़्यादा चांस नहीं है, फिर कौन सा मजबूत उम्मीदवार है, किसकी अवामी पोजीशन कितनी मजबूत है और किसकी नहीं है, इस हवाले से हम तफसीलन कोशिश करेंगे कि हल्का वाइज आपके सामने तफसीलात रखें। तमाम तफसीलात के लिए, इंतखाबी शेड्यूल के लिए और बरवक्त दुरुस्त ख़बरों के हवाले से, तज्ज़ियों के हवाले से हमारे पेज और हमारे चैनल को फॉलो करते रहिए। अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।